السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ احمدہ و اصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ حضرات محترم عزیز طلبہ، آج کا ہمارا سبق جو ہے وہ وقف کے بارے میں ہے۔ آج کا ہمارا وقف کا قاعدہ نمبر 3 ہے۔ آج ہم سیکھیں گے کہ وقف کا جو تیسرا اصول ہے، جو تیسرا قاعدہ ہے، وہ کس طریقے سے استعمال ہوگا۔ عزیز طلبہ، وقف کا جو تیسرا اصول ہے، قاعدہ ہے، وہ کیا ہے کہ جس کلمے پر وقف کرنا ہو، اگر اس کے آخر پر 7 حرکتوں میں سے کوئی ایک بھی حرکت آ جائے، 7 حرکتوں میں سے کوئی ایک بھی حرکت آ جائے تو اس کو ساکن کر کے پڑھیں گے۔ یہ وقف کا تیسرا اصول ہے کہ جس کلمہ پر وقف کرنا ہو، اگر اس کے آخر پر 7 حرکتوں میں سے کوئی ایک بھی حرکت آ جائے تو اس کو ساکن کر کے پڑھیں گے۔ اگلا سوال یہ بنتا ہے کہ وہ 7 حرکتیں کون سی ہیں؟ وہ 7 حرکتیں یہ ہیں: زبر، زیر، پیش 3 اور 2 زیر 2 پیش 5 اور چھٹی ہے کھڑی زیر الٹا پیش 5 اور 2، یہ 7 حرکتیں ہیں۔ زبر، زیر پیش، 2 زیر 2 پیش، کھڑی زیر اور الٹا پیش۔ جہاں پر وقف کرنا ہو، اگر ان 7 حرکتوں میں سے کوئی ایک حرکت بھی آ جائے تو اس کو ساکن کر کے پڑھیں گے۔ اگر زبر آگی ہے تو اس کی مثال یہ بنتی ہے کہ جیسے مثال کے طور پر حسد، حسد، دال زبر دا، یہ زبر کی مثال ہے حسد، تو اس کو ہم نے ساکن کیسے کرنا ہے؟ حسد، ٹھیک ہے جی، سین سے ملائیں گے، دال کو ساکن کر دیں گے۔ حلا اس لیے رہا ہوں لفظ کو کہ یہ اگر جب ساکن ہو جائے گا تو یہ کلکلہ بن جائے گا، تو اس لیے حسد سے حسد، ضرب، ضرب، جعل، جعل، ٹھیک ہے۔ یہ 3 مثالیں آپ کے سامنے میں نے زبر کی رکھی ہیں، اور ایسے ہی زیر کی 3 مثالیں آپ کو میں بیان کرتا چلوں۔ ولدی، زیر ہے، دال زیر دی، لاسٹ میں کیا آیا ہے؟ آخر میں زیر آئی ہے، ولدی سے ولد، کبدی، کبد، ٹھیک ہے جی۔ ایسے ہی جرمی، جرم، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہے 3 مثالیں جو ہے زیر کی، اور اسی طرح جو پیش ہے اس کی 3 مثالیں رسول، رسول، صحف، صحف، یعید، یعید، ٹھیک ہے جی۔ یہ مثال ہے پیش کی کہ اگر کسی کے آخر پر پیش آ جائے تو اس کو کس طریقے سے ساکن کرنا ہے، اور اسی طرح جو 2 زیر آ جائیں تو اس کو بھی ساکن اسی طریقے سے کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اجلن سے اجل، ٹھیک ہے جی، عملن، عمل، مسدن، مسد، ٹھیک ہے جی۔ اگر 2 پیشیں آ جاتی ہیں تو پھر کیا کرنا ہے؟ کتبن، ٹھیک ہے جی، 2 پیش آئی ہیں، با 2 پیش بن، تو اس کو ساکن کرنا ہے کتب، سرورن، سرور، عمل، عمل،
ठीक है, ये है दो पेश की मिसाल। तो अगर खड़ी जेर आ जाती है तो उसको कैसे पढ़ना है? ठीक है जी, खड़ी जेर की मिसाल है रुसुलिही से रुसुलिह। ठीक है, जो आखिरी हरकत है, खड़ी जेर आई है, उस हरफ को हमने साकिन कर देना है, हरकत खत्म हो जानी है। रुसुलिही रुसुलिह अमलिही अमलिह। ठीक है, बिही से बिह। ये है खड़ी जेर की मिसाल। और उल्टा पेश आ जाए, ठीक है जी, उल्टा पेश उसकी मिसाल है फलहू फलह यहू यह रिज़्क़ुहू रिज़्क़ुह। ये है जो है उल्टा पेश की मिसाल। तो मैंने 7 जो हरकतें हैं, ज़बर ज़ेर पेश, ठीक है, खड़ी ज़ेर, उल्टा पेश, दो ज़ेर और दो पेश, ये 7 हरकतें, इनकी मैंने हर लफ्ज़ की, हर हरकत की जो 3-3 मिसालें आपके सामने पेश की हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वक़फ़ के तीसरे उसूल को, तीसरे कायदे को अच्छे तरीके से याद करेंगे। तो यही हरकतें हैं जो आती हैं और वक़फ़ होता है तो वहाँ पर हमें रुकने का पता नहीं चलता। ठीक है, मिसाल के तौर पर अगर हम जब बाइक की जो है उसका तरीका सीखते हैं, बाइक चलाना सीखते हैं, तो हम उसकी रेस का हमें पता चल जाता है, उसके गियर वगैरह जो हमने लगाने होते हैं उसका पता चल जाता है। हम गाड़ी पे बैठ जाएं तो हम रेस भी दे लेते हैं, गाड़ी चला भी लेते हैं। अगर हम उसको जो है रोकना नहीं आता, ब्रेक लगानी नहीं आती, तो हम नाकाम हैं। तो जब भी रुकेगी तो किसी न किसी चीज़ से टकरा कर रुकेगी, नुकसान होगा। बिल्कुल इसी तरह अगर हम कुरान पढ़ते हैं, हमें वक़फ़ नहीं आता, ठहरना नहीं आता, तो हम उसके माने को तब्दील कर देंगे। हम कहीं न कहीं गलत माना करेंगे, कहीं न कहीं वक़फ़ करते हुए उसके माने को चेंज कर देंगे। तो इसलिए मेरे भाइयों, ये वक़फ़ जो है वो इंतहाई ज़रूरी है। ये जो वक़फ़ हैं, औक़ाफ़ हैं, रुकने का तरीक़ाकार है, ठहरने का तरीक़ाकार है, ये बहुत ही ज़रूरी हैं। कि कुरान मजीद के अंदर बसा औक़ात बड़ी आयत आ जाती हैं, तो वहाँ पर हमने पूरी आयत नहीं पढ़ी जा रही, तो हमने रुकना कैसे है? आयत के दरमियान में अगर वक़फ़ का वहाँ पर निशान नहीं, तो हमने रुकना है तो किस तरीके से रुकना है? ये 7 हरकतें हैं और इससे पहले 2 कायदे मैंने बयान किए हैं, 2 ज़बर और गोलता वाला। ठीक है, ये चीज़ें हैं जिनके सीखने से हम कुरान मजीद का वक़फ़ जो है उसको दुरुस्त कर सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब जो है अच्छे तरीके से इसको याद करेंगे। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।